जो इश्क की रमजों को पहचानता है उसे जिंदगी के रंगों को परखने का अंदाज आ जाता है। Please don't shoot me. Please don't shoot me. Please don't shoot me. आपने फोन क्यों छोड़ा? शायद इस सवाल का जवाब मेरे पास भी नहीं। सुना तूने तेरे भाई ने इस उम्र में क्या चंग चढ़ाया है? उसने इज्जतदार तरीके से निकाह किया है, उसने रखेल नहीं रखा किसी को। मैं 4 शादियां भी कर लूं तो कोई मुझसे पूछने की जरूरत नहीं कर सकता। जिस दिन मुझे गुस्सा आ गया ना, उठा के ले जाऊंगा तुझे मैं यहाँ। ब्रुक बॉन्ड सुप्रीम हेल्दी है। ब्रुक बॉन्ड सुप्रीम तंदुरुस्त रहे, मस्त रहे। बातों बातों में मिटती हैं दूरियां, बातें हैं तो जिंदगी के हर पल में है कुछ खास। इसलिए टेलीनॉर टॉक शॉक है आपके जहां में रिश्ते जोड़ने, दूरियां मिटाने। अम्मी प्लीज मेरे यकीन करें, तुमने इस खानदान की रिवायत को तोड़ा है। ये नाकाबिले कबूल है। जिस औरत के हाथ में जायका नहीं वो इस खानदान की बहू कहलाने के लायक नहीं है। आप ही बताए ना, कुछ तो बोले। नहीं, असल जिंदगी में ऐसा थोड़ा ही होता है। रसूल, असल जिंदगी में आपके पास है मैगी उम्दा मजा, जो आपके हाथ के मजे को बनाए और भी मजेदार। रोजमर्रा की सब्जी हो या गोश्त, दाल हो या चावल, बस चूल्हे से उतारने से 2 मिनट पहले मैगी उम्दा मजा का एक साशे छिड़क कर हिलाएं और मुनफरिद लज्जत से अपना आला मकाम बरकरार रखें। क्योंकि ये आपका घर है, कोई टीवी ड्रामा नहीं। मैगी उम्दा मजा, नए तौर मजे भी और। बैक टू संडे लाउंज, समीना एंड उस्मान पीरज़ादा। हमारी 1 बजे की ब्रेक जो है वो खत्म हुई। हम क्या बात कर रहे थे? नहीं, मैं ये सोच रही थी कि जिस तरह इस वक्त टेलीविजन का बोलबाला है और रेडियो है, आप नहीं समझते कि आप जो 5 हजरात यहाँ मौजूद हैं, आपको कंट्रीब्यूट करना चाहिए टेलीविजन नेटवर्क्स के लिए, ताकि एक तो जो हम बात भी ब्रेक में भी कर रहे थे कि वो आला मयार नहीं है मिजाह का, तंज़ो मिजाह का, जो हम समझते हैं कि होना चाहिए। और थिएटर में तो बिल्कुल ही नहीं है, हालात बहुत ही। इसलिए मैं थोड़ा सा मैं करूंगा। क्या आप नहीं समझते कि थिएटर की हालत भी थोड़ी बेहतर होनी चाहिए? थिएटर को एक तरफ रख के, जहां तक उर्दू में पाकिस्तान में पोइट्री या नसर, दोनों में जो मिजाह का म्यार है वो इस वक्त दुनिया में किसी भी मिजाह के जो म्यार है उससे कम नहीं। मैं मीडिया की बात कर रही हूं। वो तो थोड़ा सा आप ये तफरीक करें कि अदब के तौर पर जो मिजाज लिखा जा रहा है उसका मयार और है। जी हाँ। जो स्टेज पे और टीवी पे जो परफॉर्म किया जा रहा है उसका मयार और स्टेज ड्रामा और वहाँ आपके सामने ऑडियंस हैं जो 500 रुपए का 1000 रुपए का टिकट लेके आए, उन्हें आपने खुश करना है जायज तरीकों से, नाजायज तरीकों से। अदब में ऐसा मसला नहीं है। जब ये शेर कहते हैं, कथा लिखते हैं, तो इनके सामने ये नहीं कि इन्होंने किसी को सुना के उससे पैसे लेने हैं, ये एक मयार रख सकते हैं। तो जो वल्गैरिटी आई है जिसकी बहुत ज्यादा शिकायत की जा रही है खास तौर से स्टेज से, उसका एक बुनियादी, और मैं एक दफा गया, बिलीव मी, मैं आधे घंटे के बाद उठ के आ गया। देखिए वल्गैरिटी बर्दाश्त नहीं कर सकता। वल्गैरिटी तब आती है किसी काम में भी जब जुमला अच्छा ना हो, सोच अच्छी ना हो। वल्गैरिटी हमेशा जगह बना लेती है जब आपके पास कोई चीज अच्छी, उम्दा ख्याल है, अगर उम्दा ख्याल है, उम्दा जुमला है, आपको वल्गर होने की जरूरत नीयत खराब हो। आपकी नीयत ठीक है, जब आप क्रिएट कर रहे हैं तो उस वक्त ये कि आप
देखिए सबसे ज्यादा जो स्टेज ड्रामों में भी जिसने रिकॉर्ड किया सत्य मिठे एक ड्रामा था। जी जी बिल्कुल, तब भी किताब तो आप ये देखिए उसमें कोई वल्गैरिटी नहीं है। बात ये मेहनत करनी पड़ेगी और आपने जो कान करने पड़ेंगे। नहीं, मैं जो अर्ज करना चाहता हूँ ना, इसमें एजुकेशन का फुकदान सबसे पहली चीज है। मसलन अगर आप लिखेंगे ड्रामा, चाहे स्टेज के लिए लिखें, तो आप कभी भी उस सतह पे नहीं जाएंगे जिस सतह पे, अच्छा अगर मतलब अगर अनपढ़ एक्टर वहां पे मौजूद है तो जाहिर है कि उसका मेयार ही वही है जहां से गली मोहल्ले से कूचे से है। तो जो पढ़े लिखे मसलन ये सुहेल अहमद है, दूसरे और बहुत से नाम आप लें, तो कभी आप उनको वो नहीं आपको जो बेहतरीन जुगत थी जो जुगतियत भी बड़ा अच्छा लफ्ज़ है। वो बहुत कोई पढ़े लिखे लोग नहीं थे, लेकिन बात ये कि पढ़े लिखे उस तरह की बात नहीं कर रहे, आप डिग्री वाले पढ़े लिखे मतलब ज़हनी मेयार आपका क्या है? ठीक है, जुगत आप अगर जुगत को आप ये मतलब का मेयार रख लेना कि ये वो चीज है जो फैमिली में आप परफॉर्म मतलब कर सकते हैं, आप फैमिली में ये बोल सकते हैं, तो बात खत्म हो जाती है। हमने फैमिली को अलग कर दिया है और ऑडियंस की खुशी को अलग कर दिया है, बिल्कुल बॉयज नाइट आउट कर दिया ना। अब एक बात मुख्तसर ये हो जाती है कि जैसी जरूरत है वैसा, चलिए हम जरा माहौल को तब्दील करें। मैं एक खता सुनाता हूं कि डर डर के शेख पढ़ते हैं लाहौल आजकल, डर डर के शेख पढ़ते हैं, डर डर के शेख पढ़ते हैं लाहौल आजकल, शैतान के पास रहता है पिस्तौल आजकल। डर डर के दोनों में से डर डर के शेख पढ़ते हैं लाहौल आजकल, शैतान के पास रहता है पिस्तौल आजकल, मोटर भगाए फिरता है लैला के वास्ते, मजनू को है जरूरत पेट्रोल आजकल। तो जैसी जरूरत जैसा तकाजा होता है, तो बहुत एक अच्छी बात आप कर रही हैं, लेकिन एक चीज हमें यह भी है कि यानी आप तख्लीकारों पे ये फर्ज आयद कर रही हैं, ऑडियंस भी जो है उसका भी जो हम आपके जरिए से हमारी आवाज जा रही है सारी दुनिया में, तो हम ये भी कहते हैं कि ऑडियंस अगर अच्छी हो जाए ना तो फिर भी एक मिजाज की अच्छी शक्ल जो है। लेकिन ऑडियंस को जब तक आप देखें, ऑडियंस कभी भी स्टेज ड्रामे के दरवाजे पे टिकट लेते हुए ये नहीं कहता कि इसमें वल्गैरिटी, यही मैं नहीं कहता, लेकिन आप उसको जब उसमें कुछ नहीं है तो कहीं तो जाएगा। सर ऑडियंस की जो हिस्से में है वो आपने डेवलप करनी है, ये भी एक गेम हमने करना है। असल में क्योंकि माशरे में करप्शन बहुत ज्यादा है, ये करप्शन है, दिस इज करप्ट डायलॉग जो आपके सामने पेश। सर जब माशरे का आप सप्रेस और रिप्रेशन करेंगे ना, जब आप चीजों को बंद करना शुरू करेंगे तो वो अगली फॉर्म्स के अंदर रोनमा होकर सामने आएंगे। ना उस्मान भाई एक छोटी सी बात, डॉक्टर साहब इस बात की, डॉक्टर साहब आप भी दोनों इस बात की गवाही देंगे कि देखिए जहां तक सिर्फ अब अदब की लिटरेचर की मैं बात कर रहा हूँ, मतलब स्टेज ड्रामे को छोड़ें, जैसे मतलब ये कह रहे हैं शबीर साहब के डिमांड है, डिमांड की बात नहीं है, ये आपने लोगों को म्यार देना है और उस पर लगाना है। मसलन इंडिया में जो शायरी हो रही है, पोएट्री मिजाइया, उसमें आप देख लें कि जम का पहलू है, जुमानवियत है, पाकिस्तान में नहीं है, इंडिया में है। अब उसमें शायर जैसी चीज लोगों को परफॉर्म करेगा, लोग उस चीज के आदी हो जाएंगे, उसके बाद तो दूसरा शायर वहां नहीं चलता। नहीं, आप इसकी आसान मिसाल ये ले लें कि जो रेडियो से या टीवी से, पीटीवी से और रेडियो पाकिस्तान से आपके ड्रामे या मजाह के प्रोग्राम चलते हैं, उनको देख लें तो आपको पता चल जाएगा कि किस तरह से, क्योंकि वहां पे आप देखो हंसाने, लेकिन म्यार मौजूद है, लिहाजा उसके मुताबिक प्रोड्यूसर से लेकर नीचे तक सारे इनोसेंस थी, अलिफ नून में एक इनोसेंस थी, वो जो इनोसेंस है वो हमारे इनोसेंस है, पॉजिटिव है, खराबियों के खासतौर पर जो अल्लन करते थे कमाल अहमद रिजवी, बहुत संजीदगी। अच्छा जनाब, बात चली थी, मैं कुछ शेर सुना दूं, कुछ सुनाइए, बल्कि आप सुनाइए खालिद साहब की फरमाइश पर। हम सबकी फरमाइश। हबीबी हैया भी आपने सुना? अच्छा चलें पहले वो सुना देता हूँ। हबीबी, वो एक गीत की पैरोडी थी, वो गीत तो बड़ा मशहूर है, हबीबी हैया हैया, हबीबी हैया हैया। हाँ जी, हबीबी हैया हैया, हबीबी हैया हैया, अब तक नहीं लगाया फाइल को तूने पहिया, अब तक नहीं लगाया फाइल को तूने पहिया, और मुफ्त में न होगा ये काम मेरे भैया, है अब भी वक्त कर ले चुपचाप मुख मुकैया, फिर बाद में न कहना
جب ڈوب جائے نیا حبیبی حیا حبیبی حیا. اور دوسرا بند تھا کہ بیٹھی رہے. نہیں سر، اب سیاست کا ٹھیک. ہاں وہ چھوڑتا ہوں میں، وہ یاد نہیں مجھے. اب بہتر تو لگا لے سیاست کا ٹھیک پورا یاد. میں سنا دیتا ہوں. بہتر ہے تو لگا لے سیاست کا کوئی ٹھیا، اس کام میں ہے بھائی چوکھائی گھوم گھمیا، لاگت تو ہے 54 اور آمدن روپیہ، اوپر سے ہر سہولت ہوگی تجھے مہیا. تیسرا بند سنائے. تیسرا وہ ملتان کے حوالے سے ہے کہ بیٹھی رہے گی کب تک تیرے لیے سریا. اچھا سریا ملتان نہیں، وہ تو بہت بڑی وہ ہے جنرل ہے کہ بیٹھی رہے گی کب تک تیرے لیے سریا، ملتان جانے والوں کا آ چکا ہے لیا. اب بھی جو تو نے اپنا بدلا نہیں رویہ، تے پھر اے پکی گل لی کہ ہن او ہتھوں گئی. دو چار شعر جی ضرور سنانے کا خیال نکلا ہے تو ایک اس طرح کی موڈ کی غزل ہے کہ رات رنگین ہوتی جاتی ہے، رات رنگین ہوتی جاتی ہے، بات سنگین ہوتی جاتی ہے، اور آپ زردار بنتے جاتے ہیں، قوم مسکین ہوتی جاتی ہے، اور جب سے شوگر کا بول والا ہے زیست نمکین ہوتی جاتی ہے. ہونٹ مسکان پہ آمادہ ہیں، جو مزاح کی صورتحال ہے، ہونٹ مسکان پہ آمادہ ہیں، آنکھ غمگین ہوتی جاتی ہے، اور 5 6 7 کرنا چاہتا ہوں، 1 2 3 ہوتی جاتی ہے. ابھی میں جب بیٹھے تھے بشارت صاحب کے کمرے میں تو ایک وہاں پہ صاحب تھے تو انہوں نے فرمائش کی تھی، وہ یقیناً اس وقت کہیں نہ کہیں بیٹھے ٹی وی دیکھیے. نہیں بھی کی تو تب بھی ہم ہماری طرف سے اچھا خاص وہ خاص انہوں نے نظم کہا تھا کہ ہاں اس نے مجھ کو وہ کہہ رہا تھا، اس نے مجھ کو دب لتاڑا مارا جائے گا، پھر اس کے ابے نے چاڑا مارا جائے گا، اس لڑکی نے کھڑکی بچوں مجھ کو تڑی لگائی، تو نے آئندہ مجھ کو تاڑا مارا جائے گا. اور حاکم وقت نے شہر کے مجنو کو یہ نوٹس دیتا، تو نے آئندہ چگا پاڑا مارا جائے گا. حاکم شہر نے وقت کے مجنو کو یہ نوٹس دیتا، تو نے آئندہ چگا پاڑا مارا جائے گا. اور افلاطون نے خواب میں مجھ کو یہ نکتہ سمجھایا، افلاطون نے خواب میں مجھ کو یہ نکتہ سمجھایا، جو بندہ بھی ہوگا ماڑا مارا جائے گا. اور ایک پیو نے اپنے کوارے پتر کو سمجھایا، جس دن بھی تو بنیا لاڑا مارا جائے گا. ڈاکٹر صاحب میں ویسے جاتے ایک بات ابھی وقفے میں جیسے وہ ڈاکٹر صاحب فرما رہے تھے کہ یہ جو شاعر ہیں ہم یہ بیویوں کتنے شعر کیوں کہتے ہیں، اس کی وجہ ڈاکٹر صاحب نے یہ بتائی ہے کہ جو اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ بیویوں میں قوت برداشت زیادہ ہوتی ہے، تو بلکہ میرے خیال سے زیادہ ہوتی ہے. تو دوسری بات یہ ہے کہ میاں مائنڈ کر جاتے ہیں، مائنڈ کر جاتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ ہر جو میاں ہے اس میں بھی ایک فرق شیر موجود ہے، وہ ریوولٹ کرتا رہتا ہے. اگر اس کے بارے میں کچھ کہا جائے تو وہ تسمہ مروڑنا شروع کر دے گا. دیکھیں جی انہوں نے بڑے اچھے شعر سنائے اپنے اپنے، میں تو شاعر نہیں تو انہوں نے پیروڈی سنائی تو ایک دو مجھے یاد آ رہی ہیں پیروڈیاں، وہ میں پیش کرتا ہوں. ناصر کاظمی کا بڑا خوبصورت شعر ہے، میرے گھر کی دیواروں پہ ناصر اداسی بال کھولے سو رہی ہے. اب پیروڈی ہے، میرے گھر کو دیواروں پہ ناصر پڑوسن بال کھولے سو رہی ہے. اور یہ اور اس کا جو یاد آ رہا ہے نون میم راشد کی نظم کی 2 لائنیں ہیں، اے میری ہم رقص مجھ کو تھام لے، زندگی سے بھاگ کر آیا ہوں میں. پیروڈی ہے، اے میری ہم رقص مجھ کو تھام لے، شاعروں سے بھاگ کر آیا. لیکن ابھی جو آپ نے وہ پڑوسن کی بات کی جی اس سے ضرور میں اپنے 3 شعر سناؤں گا کہ غالب کی زمین میں کہ کبھی چشم و ابرو وہ کہا نا کہ بیویوں کی بات، اپنی بیویوں کی بات بھی اور دوسروں کی بیویوں کی بات بھی ہو سکتی.
تو کبھی چشم و ابرو بہم دیکھتے ہیں، کبھی اس کی زلفوں کے خم دیکھتے ہیں، قیامت کے فتنے سے ایک قد آدم پڑوسن کے فتنے کو کم دیکھتے ہیں، اور کہاں دیکھتا ہوگا خود اس کا شوہر اسے جس توجہ سے ہم ایک چھوٹا سا پیس میں آپ کو سناتا ہوں. دوسرے کی بھی تو اچھی لگتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اردو ادب میں جو شروعات کے اندر جو کامیڈی اور مینرز جس کو ہم کہتے ہیں کہ جو اس ٹائم پہ یورپ کے اندر نوئل کاورڈ وغیرہ لکھ رہے تھے کہ لفظ کے یا ڈائلاگ میں آپ مزاح کس طرح کریٹ کرتے ہیں. تو وہ دو لوگوں کے ڈائلاگ ہیں، میں آپ کو بول کے سناتا ہوں. ایک لائر صاحب ہیں اور ایک ملازم ہے ببن. لائر صاحب آئے ہیں نواب صاحب کے یہاں، اور نواب صاحب جو ہیں وہ بالکل تباہ ہو چکے ہیں. جس طریقے کی انہوں نے زندگی اپنی گزاری ہے اس کی وجہ سے ان کی صاحب کچھ جو ہے وہ رفیع پیر کا ڈرامہ ہے. تو اب وہ جو لائر، اور کیونکہ جب لائر صاحب آئے ہیں تو وہ نواب صاحب اندر ناشتہ کر رہے ہیں، تو اس مومنٹ میں یہ جو لائر ہیں یہ کچھ دریافت کرنا چاہ رہے ہیں جو ان کا بڑا پرانا، جو بہت ہی پرانا قدیم ملازم ہے اس سے. تو وہ کہتے ہیں کہ ببن میاں ایک بات تو بتاؤ. وہ کہتا جی حضور پوچھئے. کہتا یہ لیکن دیانتداری سے جواب دینا. تو وہ کہتا حضور آپ بڑی سرکار کے وکیل ہیں، پوچھے تو صحیح. وہ کہتا ہم ایسے ہی سوچ رہے تھے کہ شاید تم دخل در معقولات سمجھ کر ہماری بات کا صحیح جواب نہ دو. کہتا نہیں حضور آپ پوچھئے تو صحیح. کہتا بھائی ہمیں تمہارے نواب صاحب کی جائیداد کے اس طرح ضائع ہونے کا بہت ملال ہے، اسی لیے طرح طرح کے خیالات دل میں ابھرتے ہیں کہ نوبت کی وجہ کیا ہوئی کہ نوبت بائیں جا رسید. وہ کہتا ہے جی بجائے ارشاد حضور. اور کہتا تمہارے مطابق عورتیں بھی ایسی یکتائے روزگار نہیں، بلکہ کہتا جی بجا فرمایا حضور. وہ کہتا اس کماش کی عورتیں تمہارے نواب صاحب کو الو کیوں کر بنا لیا کرتی تھیں. اس پہ وہ جو نوکر ہے کہ اس کماش کی عورتیں تمہارے نواب صاحب کو الو کیوں کر بنایا گیا کہ وہ ریئیکٹ کرتا ہے نوکر. تو کہتا ہے کیوں ببن یہ الو کے لفظ پر تم کو اعتراض ہے کیا؟ تو کہتا نہیں حضور یہ نہایت متقی پرہیزگار اور شب زندہ دار پرندے کی سخت توہین ہے. پرہیزگار پیروڈی کی بھی بات ہو رہی تھی تو ہمارے ایک کنہیا لال کپور جو ہیں انڈیا کے، پہلے تو ادھر ہی تھے جی سی میں پڑے ہوئے، تو بہت خوبصورت پیروڈیاں انہوں نے کی ہیں اور نئے انداز سے کہ دو الگ الگ مصروں کو ملا کے. غالب کے دو شعر ہیں کہ جان تم پہ نثار کرتا ہوں، میں نہیں جانتا وفا کیا ہے، اور کعبے کس منہ سے جاؤ گے غالب شرم تم. انہوں نے دو الگ الگ مصرے لیے کہ جان تم پہ نثار کرتا ہوں، شرم تم کو مگر نہیں آتی. اور اسی طرح سے دو اور مصرے انہوں نے لیے کہ نئے ہاتھ باغ پر ہے نہ پاہ رکاب میں، ساقی نے کچھ ملا نہ دیا ہو شراب. موجودہ دور میں ایک پیروڈی جو ہے نئے انداز سے ہو رہی ہے کہ دو الگ الگ مصرے کہ اس کی آنکھوں کو کبھی غور سے دیکھا ہے فراز، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز. ہم ایک چھوٹی سی بریک لیں گے، اس کے فوراً بعد آپ سے شروع کریں گے. وی گو فار اے بریک اینڈ پلیز اسٹے ود اس، وی ول بی بیک. بروک بانڈ سپریم ہیلدی ہے. بروک بانڈ سپریم تندرست رہے مست رہے. لو چائے آ گئی. کیوں راشد بچے چائے نہیں پیتے، صحت کے لیے اچھی نہیں ہے. چائے صحت کے لیے کیوں اچھی نہیں ہے؟ جی وہ امی نے کہا تھا. وہ انہوں نے کہا تھا. شاید راشد کی دادا کہتے تھے. مجھے تو یاد بھی نہیں کہ کس نے بتایا تھا. کئی سنی باتوں پہ کیوں یقین کریں. بروک بانڈ سپریم ہیلدی ہے. اس کی عمدہ پتیوں میں قدرتی فلیونوئڈز اور صحت مند فلیونوئڈز بھری چائے خون کی روانی بہتر کرنے میں مدد کرتی ہے، جو آپ کے خاندان کی صحت کے لیے اچھا ہے. بروک بانڈ سپریم تندرست رہے مست رہے. اتنی محنت سے پڑھنے کی کیا ضرورت ہے بی بی جی؟ سنا ہے آج کل 5,000 روپے میں ڈگری مل جاتی ہے. فضلو جو کتاب کے اندر لکھا ہوتا ہے نا وہ ڈگری کے اوپر نہیں. وائٹل اس سے اچھی چائے اب شاید نہ آئے. وائٹل پیو زندگی جیو.
मोहब्बत की लहराएं, खून के रिश्ते झूठी अनाथी सूली पे चढ़ जाएं, बिखरे जब सपने तो, बिछड़े जब अपने तो, बिखरे जब सपने तो, बिछड़े जब अपने तो, जुदाई मार देती है, जुदाई मार देती है, जुदाई मार देती है, जुदाई मार देती है, जुदाई मार देती है। ब्रुक बॉन्ड सुप्रीम हेल्दी है। ब्रुक बॉन्ड सुप्रीम, तंदुरुस्त रहे, मस्त रहे। शुभरा, तुम्हारी चाय भी निकाल दी है, उठा लेना। जी बीबी जी। मासी के लिए चाय तुमने बनाई? सारा दिन मेरी खिदमत करती है, अगर एक कप चाय बना दी तो क्या हुआ? जो वाइटल पीते हैं कुछ ऐसे जीते हैं। वाइटल पियो, जिंदगी जियो। बारहा तुझसे कहा था मुझे अपना ना बना, बारहा तुझसे कहा था मुझे अपना ना बना, अब मुझे छोड़ के दुनिया में तमाशा ना बना। ही पहलू में बैठे रहूं, आज जाने कि जिद ना करूं। मुझे तो ऐसे लगता है कि जैसे नजर और नजारा दोनों का रास्ता टूट गया। माओ ने अपने बेटों को आजाद चुना था, तुमने उन्हें गुलाम बनाना कहां से? सियासतदान में बहुत हौसला चाहिए, पेशेंस और दिल बहुत बड़ा चाहिए। In the time of crisis, I wasn't hurt by the harsh words of my enemies, but the silence of my friends. मुझे कम ऐसा मौका मिला है कि मैं बहुत ज्यादा एजुकेट कर सकूं अपने आप को, बट आई ऑलवेज वांट टू। एक यही गम मेरे मरने के लिए काफी है, जैसा तू चाहता था मुझको मैं वैसा न बना। ब्रुक बॉन्ड सुप्रीम हेल्दी है। ब्रुक बॉन्ड सुप्रीम, तंदुरुस्त रहे, मस्त रहे। रोजमर्रा की सब्जी हो या गोश्त, दाल हो या चावल, बस चूल्हे से उतारने से 2 मिनट पहले मैगी उम्दा मजा का एक साशे छिड़क कर हिलाएं और मुनफरिद लज्जत से अपना आला मकाम बरकरार रखें। क्योंकि ये आपका घर है, कोई टीवी ड्रामा नहीं। मैगी उम्दा मजा, नए तौर, मजे भी और। कली से भी कोमल क्या है? सही जवाब जानिए एक दिन में। वेलकम बैक टू संडे लाउंज विद समीना और उस्मान पीर। ज्यादा बात अभी हो रही थी आपकी टोपी पे। एनीवे वो वापस अपने टॉपिक पे आते हैं। हाँ, ये तय नहीं पाया कि टर्किश टोपी युगोस्लाव गई